बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे होंगे, मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसता मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो हर रोज़ आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की मेज़बान कहकशा फैसल और आप लोग मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो जिसका नाम है मुस्कुराते सुबह। मुस्कुराते सुबह का बाकायदा आगाज़ करते हैं और आगाज़ के साथ ही आज बहुत से मसलों पर जो है वो रोशनी डालने के लिए हमारे साथ मौजूद है और बहुत से मसाइल का हल करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आपके हमारे सबके फेवरेट हाजी दीन मोहम्मद साहब। आइए आपकी उनसे मुलाकात करवाते हैं। अस्सलामु अलैकुम हाजी साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं। अल्लाह की बड़ी करम नवाज़ी, इतनी वसी करम नवाज़ी है कि अल्लाह की शान में पेश करने के लिए अल्फाज नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त। आपको हम खुशामदीद कहते हैं मुस्कुराते सुबह में। जज़ाकल्लाह। हाजी साहब, अभी माशाल्लाह जब आपकी आमद हो चुकी है तो अभी सवालात की भी आमद हो जाती है। आपके आते ही बहुत से मसले जो हैं वो लोगों के हल हो जाते हैं शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। डेंगू पे बात करेंगे आज हम सबसे पहले, जी क्योंकि ठीक है। डेंगू भी जो है वो बढ़ता चला जा रहा है और ये सीज़न भी डेंगू का ही है। मच्छर बहुत ज़्यादा है और डेंगू से लोग बहुत परेशान हैं, प्लेटलेट्स गिर जाते हैं। तो कभी कभी इलाज मुमकिन होता है, कभी कभी अमवात भी वाक़ई हो जाती हैं। क्या कहेंगे इस बारे में? बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का मुश्किल नहीं, कायनात मुश्किल नहीं है। डेंगू काबिल इलाज मर्ज़ है। हमारे पास इसकी मेडिसिन होती हैं, जड़ी बूटियों से हम इसको देते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ी बेहतरी आती है। मेडिकल का हमारा निज़ाम अलग अलग है। मैं तो मासूम आदमी हूँ, बड़ा आजिज़ आदमी हूँ, हकीकत है। बेशक। मैं तो अभी पढ़ रहा हूँ, 42 साल से पढ़ रहा हूँ। जी जी। लेकिन थोड़ा सा अगर मैं भी आपसे एक सवाल पूछूं तो यकीनन आप मुझे बता दें कि नहीं, मासूम आसान आजाना सवाल है। आसान होगा तो मुमकिन हाँ, है मेरे लिए कि मैं जवाब दे सकूं। डेंगू मर्ज के लिए या दूसरे अमराज के लिए जो हमारा मेडिकल जो सवाल करता है उसका वजूद नहीं होता। बुरा नहीं मानना, उसका वजूद नहीं होता है। ठीक है। जो वो जवाब देते हैं उसका वजूद नहीं होता है। जिसका वजूद होता है उसका वो जवाब नहीं देते हैं। मैं छोटी सी डेंगू पे बात कर रहा हूँ। आपको मालूम है कि मेरी बहुत से लोगों से बात होती है, मेरे पास हज़ार लोगों का इलाज हुआ है, चाहे चिकनगुनिया है, डेंगू है, हेपेटाइटिस सी है और हार्ट पेशेंट है और स्पेशल बच्चे, हर किस्म के स्पेशल बच्चे जो है का इलाज होता है। जब आप डेंगू के लिए कहते हैं कि 25 सेंटीग्रेड से ऊपर जाएगा तो वो क्या नाम है मच्छर मार आता है, क्या तो 42 सेंटीग्रेड में भी डेंगू आया जी आपके पास जी। पाकिस्तान में। तो सच क्या है? ठीक है, बोलते हैं ये मच्छर से पैदा होता है। ये एक ज़बानी जमा खच है, जहाँ तक मेरी अकल काम करती है। मच्छर तो साल के 12 महीने होते हैं। बिल्कुल। अगर नहीं कोई डॉक्टर ये साबित करे साल के 12 महीने मच्छर नहीं है तो फिर मुझे उसकी कोई दलील बता दे। अगर मच्छर साल के 12 महीने नहीं है तो उसकी मुझे कोई दलील भी बता दे। बिल्कुल। मेरा सवाल ये है, आप, मैं डेंगू पे बात कर रहा हूँ लेकिन आप मुझको मालूम है कि जिस वक्त ईद कुर्बान आती है तो उसमें बीमारी लगती हैं, चिचड़ बोलते हैं इसको, जहाँ जान लगता है तो वो ही बीमारी लगती हैं। ये वो उस पर लम्बो शहर में जानवर ना आए, बीमारियाँ फैलती हैं। सोचता हूँ, मैं भी रिसर्च करता हूँ, पढ़ रहा हूँ, जो 24 घंटे जानवरों में रहते हैं, उनका दूध निकालते हैं, घास डालते हैं, उन्हें नहाते हैं धुलवाते हैं, वो चिचड़ उनको भी लगते हैं, वो निकाल के फेंकते रहते हैं। ये एक क्या नाम है, खटमल नमा मोटा सा होता है, ये कीड़ा। कीड़ा नहीं होता है। जी। ये एक ऐसा इससे खटमल, इसकी हम शक्ल काफ़ी बड़ा होता है। ये जिस्म में जहाँ घुसता है वो मुंह गाड़ दे, वो निकलता नहीं है। अच्छा। वो सिर्फ जानवर का खून पीता रहता है। ये नहीं कि वो उससे हट जाए, नहीं, वो हम ऐसे मुंह गाड़ दिया, अब निकला नहीं है। सिर्फ एक ही रास्ता निकलने का, उसको निकाल के मार दो, निकाल के जला, बेहतरीन रास्ता जलाने का है। ठीक है। कोयले रखे हो तो उसमें जलाते हो तो वो रास्ता बेहतरीन है। जहाँ पर जो लोग 24 घंटे जानवरों में रहते हैं उन्हें तो कोई बीमारी लगती नहीं है। जहाँ शहर में जानवर आता ही नहीं है उनको शहरों जानवरों की बीमारी लग जाती हैं। ये बात अकल से बहुत दूर है। जी। मेरा सवाल ये है कि बतौर आप एंकर, आपने दुनिया देखती हो, हाँ आते हैं, मेरे अलावा इतनी दुनिया आती है, हर किसी का आपको सामना करना पड़ता है। तुम सच बोले झूठ बोल, लेकिन ये सच है, बिल्कुल। सबका सामना करना पड़ता है। मेरे सामने आप लोगों की रिपोर्ट आती है, वो रिपोर्ट मेरे किसी काम की नहीं होती। मैं डेंगू की बात कर रहा हूँ, आपकी रिपोर्ट बेहानक है, कोई भी मरीज वो अभी मरने वाला है, मेरे लिए उस रिपोर्ट की टके की हैसियत नहीं। एक मरीज की रिपोर्ट 100% ठीक है, उसकी भी एक टके की हैसियत नहीं है। क्यों? कि ये तमाम रिपोर्टें ठीक होने के बावजूद वो मरीज तड़प तड़प के जान दे के खालिक की पास जा पहुँचे, तो फिर क्या जवाब है कि सारी रिपोर्टें ठीक हैं?
کوئی تکلیف نہیں ہے، بیماری نہیں، وہ چیخ چیخ کے مر چکے ہیں، اس سے کوئی جواب ایک کے پاس بھی نہیں ہوتا۔ زبانی جمع خرچ وہ آپ کے پاس زمین سے آسمان تک مل جائے گا۔ میں میٹنگ کرتا ہوں، بہت سے لوگوں سے ملتا ہوں، میں اپنی نالج میں اضافے کے لیے ملتا ہوں، میں انسان کی بقا کے لیے ملتا ہوں، لیکن یقین مان اللہ گواہ کہ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی سوائے جھوٹ کے علاوہ۔ اللہ مجھے معاف فرمائے، میں آپ کو حقیقت سے بیان کر رہا ہوں، ان کے پاس سچائی کی کوئی دلیل نہیں ہوتی سوائے جمع خرچ کے۔ دیکھو تمام لوگ سننے والے یہ سن لو، سمجھ لو، یہ موسمی بیماری آتی ہے، کسی وقت بھی آ سکتی، گرمی سردی کبھی آ سکتی، چاہے ڈنگی کا نام دو یا ڈنگا کا نام جو بھی چاہے دے دو، لیکن بیماری آتی ہے۔ اگر بولتے ہیں کہ یہ مچھر سے پیدا ہوتی ہے، پھر وہ لوگ یہ ثابت کریں سال کے 12 مہینے مچھر، سال کے 12 مہینے بیماری کیوں نہیں پھیلتی؟ اور پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں میڈیکل میں کہ 25 سینٹی گریڈ سے اوپر جاؤ گے تو مچھر مر جاتا ہے، یہاں تو 42 میں بھی وہی آئی ہے۔ تو آپ پھر یہ غلط نہیں کرنا چھوڑ دینا، یہ صاف لفظوں میں قوم کو کیوں نہیں بولتے بھائی یہ بیماریاں ہیں اللہ کی طرف سے آئی ہوئی ہیں، کسی وقت بھی آ سکتی ہیں، کبھی بھی آ سکتی ہیں، اور یہ سچ ہے، حقیقت یہ ہے۔ اب آتے ہیں ڈینگی کا علاج، ہمارے پاس الحمدللہ اس کی جڑی بوٹیاں بہترین علاج موجود ہے۔ ہمارے پاس آنے والوں کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ ڈاکٹر کی دوائی بھی کھانا بند نہ کریں، ہماری میڈیسن بھی کھائیں۔ ایلوپیتھی میں نقصان سے مالا مال ہے، لیکن ہماری جڑی بوٹیاں نقصان سے مالا مال ہے، نقصان اس میں نہیں ہے، سائیڈ ایفیکٹ نہیں۔ اس لیے نہیں کہ وہ چیزیں جو لاکھوں کروڑوں سال سے چلی آ رہی ہیں وہ آج بھی استعمال ہو رہی ہیں، اور سب زمین سے نکلتی ہیں۔ اکثریت تو ایسی ہے جس کو کیا نام ہے وہ اللہ تعالیٰ اگاتا رہتا ہے، وہ دنیا استعمال کرتی رہتی ہے۔ کچھ چیزیں تو ایسی ہیں جب ہم لوگ لگاتے ہیں، لگانے کے بعد اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو آپ اس کے علاج پہ آتے ہیں، ڈینگی کے مریض کے لیے بہت ضروری ہے پپیتے کے پتے پکا کے یا گرینڈ کر کے ڈنڈی کے ساتھ اسے نچوڑ کے پلا دیں، بہترین کام ہے، صبح شام کریں۔ جو پتے باقی بچتے ہیں نا ان کو سبزی بنا کے دے دیں۔ کچے پپیتے لے لیں، کچے پپیتے کی بڑی اچھی سبزی بنتی ہے، اس کی سبزی پکا کر کے وہ ان مریضوں کو کھلائیں جو ڈینگی کے مریض ہیں۔ ابھی ہمارے پاس سیب کی کمی نہیں، ابھی موسم چل رہا ہے، وہ بے سیب آیا ہوا ہے۔ جو سیب رس والے ہوں، میری اس بات کو آپ چاہو تو ریپیٹ کر دینا، جو سیب رس والے ہوں، جسے گولڈن سیب بھی کہتے ہیں، وہ چھوٹا بھی ہوتا ہے کچا بھی ہوتا ہے، وہ اس میں بہت طاقت ہوتی ہے۔ جو چھوٹا سیب کچا سیب ہو اور گولڈن، اس میں وہ طاقت کا وہ خزانہ ہے کہ سب کوئی جواب نہیں ہے۔ اس سے سیب بھی کھلاؤ، یا نہیں تو سیب کا جوس نکالو، اس میں 1-2 قطرے 3 قطرے لیمو ڈال دو، اور اتنا ہی کیا نام ہے اس میں شہد ملا لو، مریض صبح شام دو، آپ کے سامنے ریکور ہونا شروع ہو جائے گا۔ یہ نظام الہی ہے۔ اب ایک چیز آتی ہے کڑی پتہ۔ جتنے بھی مریض ہیں وہ کسی بیماری میں بھی مبتلا ہو، کوئی بھی بیماری ہو، آنکھوں کا، سر کا، ناک کا، ٹانگ کا، ہیپیٹائٹس سی کا، بی کا، کینسر کا، جوڑوں کا، گھٹنے، ٹخنے، ٹانگیں، ناک، دانت، سب کے لیے کہ تمام مریضوں کو ہر چپاتی کے اندر 25 سے 30 پتے کڑی پتے اس میں مکس کر کے پیڑے میں گوندھ کے انہیں روٹی کھلائی جائے، ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ پیاز کا عرق ڈنگی والوں کے لیے سونے پہ سہاگا ہے۔ آپ کی 1 کروڑ کی دعا کام نہیں کرے گی، لیکن آپ کے لیے 5-6 گونٹ پیاز کام کر جائے گا، صرف 5-6 گھونٹ، لیکن روزانہ پی لیں۔ لیکن یہ یاد رکھیں کہکشاں کہ پیاز کا عرق پینا مشکل ترین کام ہے، وہ جا کے سیدھے معدے کو لگتا ہے۔ بڑے آہستہ آہستہ پئیں، آہستہ سے بھی، تاکہ آپ کا معدہ قبول کر لے۔ جب آپ کا معدہ قبول کر لے تو اس کے بعد آپ اس سے شربت پیتے ہیں، ایسے پی لیں۔ تو اگر جو پیاز کا عرق نہ پی سکے وہ پیاز وہ لازمی کھائے۔ جب وہ پیاز کھائے نا اس پہ کوشش کریں زیادہ نہیں، 2-3 قطرے لیمو ڈال دیں، اس زیادہ نہیں، یا بغیر لیمو کے بھی استعمال کریں۔ یہ ہو ڈینگی کا بہترین علاج ہے۔ ٹھیک ہے، آپ نے جو کھانا ہے ٹنڈا، لوکی، توری، کریلا، بکرے گوشت، بکرے کا مغز بھی لے سکتے ہیں، انڈے کی سفیدی لے سکتے ہیں، روٹی ڈبل روٹی، ایک دودھ چائے، یہ استعمال کریں، باقی چیزیں سب چھوڑ دیں۔ پھل میں آپ پاڑو لیں، ڈینگی والے کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ میٹھے بہت ابھی آ رہے ہیں، بےتاشا ہیں، میٹھے لے لیں، ان کو دیں، اور سیب دیں، آڑو دیں، یہ چیزیں ان کے لیے فائدہ مند ہیں، بہت فائدہ مند ہے۔ تو اس سے مریض جلدی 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 ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پھر اس کے بعد آتے ہیں چکن گونیا پہ۔ چکن گونیا کو پتہ نہیں، کہتے ہیں 5-6 سال تو 8 سال گزر چکے ہوں گے، لیکن آج 99% چکن گونیا کے جو مریض تھے، جو بخار والے تھے، وہ تمام کے تمام گھٹیا کے مریض ہیں۔ ٹھیک ہے،
बुखार ख़त्म हुआ लेकिन वो दर्दें छोड़ के दर्द नहीं ख़त्म हुई। जो लोग उस वक़्त फ़ौरन आए, उन्होंने आके इलाज करवाया तो आज तक अल्हम्दुलिल्लाह सेहतयाब है, उन्हें दर्दें नहीं हुई। जो अभी भी आ रहे हैं वो भी ठीक हो रहे हैं लेकिन थोड़ा वक्त लग रहा है। ये वो चीज़ें हैं जो कि आपको शफ़ा का ज़रिया बनती है, लेकिन याद रखो कि अल्लाह की बनाई हुई चीज़ नुकसान नहीं देती। बेशक। कोई माने या ना माने, लेकिन अल्लाह की बनाई चीज़ नुकसान नहीं देती, वो सुख ही सुख देती है। अगर किसी को अकल हो ना हो, लेकिन कम से कम ये सोचे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक कई हज़ार साल गुजर चुका है। ऐसे ही जो जड़ी बूटी जो हम इस्तेमाल करते हैं, ये लाखों साल की कहानी है, बेशक। आज की नहीं। जब हकीम भी नहीं था, तबीब भी नहीं था, डॉक्टर भी नहीं था, लेकिन जड़ी बूटियाँ थी। वो जड़ी बूटियाँ आज भी हैं। अब डॉक्टर भी आके दुनिया से चले जाते हैं, हकीम भी आके चले जाते हैं, लेकिन जड़ी बूटियाँ फिर भी कायम है। माशाल्लाह, ठीक है। बेशक। अब जो मैं रिसर्च करता हूँ, मेरे लिए बहुत मुश्किल काम इस वक्त खड़ा हो गया कि मुझे कुछ जड़ी बूटी ऐसी चाहिए थी जिसने 6 साल उसने बर्फ़ भी में गुजारा किया हो, 6 साल तक धूप में देखी हो। मेरे लिए मसला खड़ा हो गया था। फिर जाके वो ढूंढते फिर वो निकलवाई और माशाल्लाह हमारे यहाँ शराफत इतनी ज़्यादा है कि वो क्या नाम है, लंडे के बाज़ार में भी नहीं मिलती। बिल्कुल, शराफत तो बहुत मुश्किल चीज़ है। ठीक है। अगर आपको ये मालूम हो कि ये चीज़ मुझे चाहिए तो वो चीज़ आपके पास 2 रुपये किलो पड़ी है, मैं मिसाल दे रहा हूँ, आप फ़ौरन बोलो कि 2 सिफ़र का इजाफा करो, 200 रुपये किलो है। जी, ऐसे। अगर 200 हुआ तो आपने फिर उसमें क्या करना है, 2 सिफ़र का इजाफा कर देना है और खूब दबा के वो काम करना है। तो ये हमारी ज़िंदगी का हिस्सा जो मैं भुगत चुका हूँ। अपने बेगाने कोई भी हैं, लेकिन वो कोई भी गला काटते हुए देर नहीं करता। और मैं दिन रात जो लगा रहा हूँ, मेरा एक मिशन है, मैं अपने अल्लाह की रज़ा, अपने रसूल की मोहब्बत में कर रहा हूँ, अल्लाह की रज़ा के लिए कर रहा हूँ, ताकि इंसान की बका सलामती हो जाए। अभी हम जैसे हम नई नई दुआएं मनाते हैं, उससे देते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बड़ा करम है, दुनिया से शफा पा रही है। इतनी खुशी होती है कि जो काम पहले 5-6 महीने में होगा था, वो काम अब अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह चंद दिन में हो जाता है। तो ये अल्लाह सुब्हाना ताला की बहुत बड़ी करमनवाज़ी है कि चिकनगुनिया है या हेपेटाइटिस सी है या दिल की बीमारियां हैं या कंधे की बीमारियां, दिल दिमाग की बीमारियां हैं, ये सब काबिल इलाज हैं। मैं एक छोटी सी मिसाल आपको देता हूँ कि किसी भी शख्स के सर में दर्द होता है, 20 साल, 30 साल, 50 साल पुराना भी अगर है ना, उसको उम्मीद है कि अब मैं ज़िंदगी में कभी ठीक नहीं हो सकता, मेरा कोई दावा नहीं है, वो आके इलाज करा ले, वो इतना एहसान अपने ऊपर कर ले, हम पे करे ना करे उसकी मेहरबानी है, लेकिन अपनी ज़ात पे कर ले। जो अमल आपको बता दूँ वो बंदा वो करे ना, तो उसके ये दिमाग का दर्द 20 साल 50 साल पुराना ख़त्म हो जाएगा। आज ये काम हज़ारों लोगों के साथ हो चुका है। बिल्कुल। आप मिसाल है, आपकी नानी आई, ना ज़ाहिर सी बात है कि आपकी वालदा की उम्र 60 साल, नानी की उम्र 80 साल तो होगी। एक मिसाल थी ये। फिर वो आके जब इलाज कराते हैं तो 2 महीने 3 महीने बाद वो कहते हैं अल्लाह का शुक्र है वो जान छूटी। ये अल्फाज मेरे लिए अल्लाह का बड़ा इनाम है। बेशक। तो मैं जो दिन रात कोशिश करता हूँ, पढ़ रहा हूँ, रिसर्च कर रहा हूँ, तो उसका मकसद एक ही है कि मैं अल्लाह की मखलूक की बका सलामती में कैसे कर सकता हूँ। बिल्कुल, हाँ जी। एक ही दिली को लेके चलता हूँ। मुझे अल्लाह सुब्हाना ताला पे मेरा ईमान है कि जब मैं दुनिया से जाऊँगा ना, तो मेरा रब भी खुश होगा कि बंदा आके दुनिया से वापस किया, लेकिन कुछ करके ही है। माशाल्लाह, माशाल्लाह, बहुत बहुत खूबसूरत तरीके से हाजी साहब ने हमारी बहुत सी परेशानियों पर तो जो है वो उसके मसाइल का हल कर दिया है। अब मज़ीद गुफ्तगू को जारी रखेंगे। यहाँ पर टाइम हो गया नाजरीन ब्रेक का, आप लोगों ने कहीं जाना नहीं, देखते रहिए मुस्कुराती सुन। जी नाजरीन, वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम मुस्कुराते सुन। बढ़ते हैं हाजी साहब की जान। हाजी साहब, हमने डेंगू के हवाले से बात कर ली, अब बात करते हैं दिमागी कमज़ोरी जो बच्चों में होती है, पैदाइशी तौर पे हो या फिर क्या कहते हैं बड़े होकर हो जाती है, जिसको हम ऑटिज़म भी कहते हैं। आर्टिस्टिक बच्चे होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके दिमाग कमज़ोर होते हैं, स्कूल जाते हैं, पढ़ के आते हैं, घर आके सब भूल जाते हैं। ऐसे बच्चों का इलाज क्या मुमकिन है? एक शायद ये सब मुमकिन है अगर कराने वाले हों तो। बिल्कुल। देखिए, मैं एक मिसाल देता हूँ कि एक मौलवी साहब आते, मेरी बीवी आते, उसकी बच्ची तकरीबन 6-7 साल की बच्ची थी, तो उस बेचारी की बड़ी मार पड़ी। माँ भी मारे, बाप भी मारे, तो तकलीफ है, बच्ची याद नहीं करती है, खेलने में फर्स्ट क्लास है, एक्स्ट्रा ज़हीन है, एक्स्ट्रा डॉरी है, फलाना। मैंने कहा क्यों अपने आप को धोखा देते, सच क्यों नहीं बोलते, तुम्हारी बच्ची ज़हीनी तौर पे कमज़ोर है। बिल्कुल। नहीं, खेलती कूदती सही है, फर्स्ट क्लास है, वो गेम भी खेले थी, लेकिन पढ़ाई में मैंने कहा भाई यहाँ कमी है। खैर बार इलाज शुरू हुआ,
अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह पहला महीना, दूसरा, तीसरा, चौथा, पाँचवा, छठे महीने में वो इस स्कूल से अवार्ड लेके आई। माशाल्लाह। अब वो माँ बाप के लिए इतनी खुशी की कोई हद नहीं है। लेकिन हम साथ में कहा कि देखो मैं एक मजदूर आदमी हूँ, मेरी माली हालत इतनी अच्छी नहीं है, ठीक है जो हमारे बस में था अल्लाह की रज़ा के लिए कर दी, लेकिन अब वो ठीक हो चुके हैं। इस तरह और बहुत सारे बच्चे हैं ऑटिज़म काबिल इलाज मर्ज है, लेकिन इसके लिए सब्र चाहिए। 2 से 3 साल लगते हैं। सीपी चाइल्ड, इसके लिए सब्र चाहिए, 2 से 3 साल लगते हैं। 6 महीने में कोई ठीक होता है, कोई 3 साल से 4 साल में चला जाता है। लेकिन इसमें जितना काम दवाई का है इतना ही काम मेहनत का भी है। मौके मज़े नहीं है। अगर औलाद सही चाहिए ना, सारी ज़िंदगी की माजूरी से बचने के लिए ये 2-3 साल की मेहनत बुरी नहीं है। बेशक। ये सब काबिल इलाज मर्ज हैं, चाहे छोटा दिमाग है, ऑटिज़म है, या ज़हनी कमज़ोरी है। जैसे आपकी मेरी उम्र के लोग भी अभी आते हैं मेरे पास, आके इलाज करवाते हैं, वो ठीक हो चुके होते हैं, उनकी याददाश्त वापस आ जाती है। लेकिन कभी कभी ना करदा गुनाहों की सज़ा भी मिलती है। ये अपने जहन में आज कीलों से ठोक के रख लो। अच्छा, वो कैसे हाजी साहब? वो ऐसे है कि मैं काफ़ी अर्से पहले की बात है कि एक नौजवान है, 30-35 साल उसकी उम्र थी, बड़ा प्यारा खूबसूरत जवान है। कहने लगे सर बात यह है कि हमारा भाई मतलब MBA किया हुआ, उसका जहन पलट के हम जो भी मेडिसिन पे वो चल रहा है, तो लिहाजा कि अब जो है कि इस काबिल नहीं है कि अपने कपड़े बदल सके, पेशाब पखाना कर सके, वो चीज़ों से फारग है। अच्छा। तो उसका ला के इलाज शुरू करना किया, तो इलाज करते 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 6 महीने, साल, 2 साल वो ठीक होते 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 अपनी ज़िंदगी में आ चुका है। तकरीबन शायद 1.5-2 साल या 2.5 साल लगे होंगे। अब दिमाग उसका अपने ठिकाने पे आ गया। लेकिन जो उसके बाद जो उसके ख़ानदान के लिए हम बुरे बने, अल अमान अल हफीज़, दिमाग ठिकाने आते हुए कह के शान तू छोटी बहन है, मुझे मेरे बाप का हिसाब किताब चाहिए, फलाने के हिसाब किताब चाहिए, इतनी फैक्ट्री, इतने मिलते, इतने अकाउंट से। उन्होंने बोला भाई तुम्हें 2-4 करोड़ दे दें, 5 करोड़ तुम ले, बाकी छोड़े हिसाब किताब। बोला नहीं। सब बहन भाइयों ने खरबों रुपया बांट लिया, उसके लिए कुछ न छोड़ा। उसका भाई, उसका दोस्त का वालिदा कोई बड़ा वकील था, जाके बोला अंकल ये सूरत हाल मैं लूट चुका हूँ, ठीक है मेरा इलाज का उनका एहसान है, लेकिन मैं लूट चुका हूँ। फिर उसने कोर्ट में केस दाखिल किया, तमाम लोगों को नोटिस भेजे, कनाडा, अमेरिका, जर्मनी, फ्रांस, जहाँ जहाँ भी सबको कोर्ट आना पड़ा के केस चला। केस होने के बाद उसको 11 अरब रुपए मिले। माशाल्लाह। ठीक है। लेकिन जिसके भाइयों ने आके ना कसम अल्लाह कि उस दिन अल्लाह जाने कि क्या कुछ हो जाता, कभी कि मैं भी इंसान हूँ, मुझे भी गुस्सा आ जाता है। बिल्कुल। कोशिश करता हूँ ना कि गंदी चीज़ है, लेकिन कोई मजबूरी बन जाए तो वो तंगामन व जंगामन वाला मामला हो जाता है। जी। कहने लगा कि मुझे कहने लगे तूने क्या इलाज किया, ये कैसा इलाज है तुम्हारा? कि भाई क्या हो गया? वो था बीमार था ना, वो पागल था, वो ठीक था, आपने इलाज करके गलत किया। मैंने कहा मैं क्या घर से उठा के लेके आया था? हाँ। तू लेके आया था? तो फिर बोला माली मुसीबत बन गई, कोर्ट में केस किया हुआ है, हम सब ने कोर्ट की तारीख भुगत रहे हैं। ये वो सज़ा है ना करदा गुनाहों की सज़ा। अल्लाह अकबर। हाजी साहब एक कॉलर शामिल जी, करते हैं, जी। फिर बात कंटिन्यू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम, कैसी हैं आप? ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। कौन भाई बात कर रहे हैं? मैं मलिर कराची से बात कर रहा हूँ, मंसूर। ये बड़े साहब से पूछना, मेरा जो है ना कमर के मोहरों का मसला है। ठीक है, कमर के मोहरों का मसला है। 3 मोहरों में गैप है और एक मोहरा मेरा टेढ़ा हुआ है। तो मैंने डॉक्टरों को वो इलाज बहुत कराया, उन्होंने बोला ऑपरेशन करवा लो, लेकिन ये कि उसमें जान जाने का खतरा भी होता है और माजूर होने का खतरा होता है। अब मेरे हर वक्त जो है ना दर्द रहता है, चमक सी उठती है, और अगर ज्यादा कुछ उल्टा सीधा हाथ पैर पड़ जाए या वजन उठा लो तो 3 महीने के लिए बिस्तर पे लेट जाता हूँ। तो ये जो बिल्कुल आखिरी मोहरे होते हैं ना कमर के, जी, इसमें प्रॉब्लम है, तो इनसे जरा हल पूछिएगा इसका क्या है। ठीक है। तो भाई आप कराची से बात कर रहे हैं? जी हाँ। ठीक है, आप हमारा प्रोग्राम देखें, आपको हाजी साहब से मालूम करके बताते हैं। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग। अल्लाह हाफिज। जी हाजी साहब। कहकशान सब काबिल इलाज है, इलाज करवाने वाला मुझे, मेरा कोई दावा नहीं, मेरी कोशिश है। ये तमाम सुनने वालों के लिए एक पैगाम आप भी देती हैं, मैं भी देता हूँ कि दर्द वाला दर्द की हालत में आए। ये मोरों में बहुत तकलीफ होती है, बड़ी अजियत होती है, बंदा बैठ नहीं सकता। बिल्कुल। इतनी अजियत होती है कि उसकी आंखों में से आंसू बंद नहीं होते, ये आलम होता है। बेशक।
یہ انصاف سے میری درخواست ہے، کوئی پین کلر کھا کے نہ آئے، میرے پاس آئے صبح 11 سے رات 8 کا ٹائم ڈیلی کو ہوتا ہے، اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہوتا ہے۔ ایڈریس بتا دیتا ہوں، بادرآباد 4 مینار چرونگی پہ کیلیفورنیا پیزا، اس کے پیچھے والی بلڈنگ کرسٹل ویو ہے، وہاں پر بیٹھتا ہوں صبح 11 سے رات 8 بجے تک، اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہوتا ہے۔ میرا ایڈیم نیچرلز یوٹیوب چینل ایڈیم نیچرلز خرد، اس میں اسپیشل کارڈ کا پروگرام ہوتا ہے، جب پروگرام کے اینڈ میں کریں گے، ہر پروگرام میں موجود ہے، اس کو لگائیں، جہاں جہاں تکلیف ہے وہاں رکھیں، وہ سب کچھ بتایا ہوا ہے۔ یہ ہو یا کوئی اور ہو، نیچے کے مورے ہوں، گردن کی مورے ہوں، ٹخنے ہوں، ٹانگیں ہیں، رانے، کوئی بھی تکلیف ہے تو وہ آ کے علاج کروائیں، آپ ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ 2 چیزیں ہوتی ہیں، وقت پہ دعا کھاؤ، وہ پرہیز کرو، جو کام بتا دیے اس کے مطابق چلو۔ لیکن ایک چیز کی میں وضاحت کر دوں کہ خاص طور پہ کوئی برا مانے تو میں اس سے معافی چاہتا ہوں ایڈوانس میں، جو لوگ نشہ کرنے والے ہیں، چاہے وہ شراب کا کرتے ہیں، وہ بھنگ کا کرتے ہیں یا آئس کا، تو وہ پہلے سوچیں کہ وہ زندگی چاہیے یا نشہ چاہیے۔ وہ راستہ غلط ہے، یہ راستہ صحیح ہے، اپنی زندگی کی دیکھو، اپنی زندگی کی بقا کر لو، اس سے بہتر راستہ کوئی بھی نہیں ہے۔ بے شک۔ کیوں کبھی کبھی ہم ایسا دیکھنا پڑتا ہے کہ وہ لوگ اس حالت میں ہوتے ہیں کہ جو میں آپ کو یہاں بتا نہیں سکتا۔ تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنا علاج کرو، آپ زندگی کی طرف آؤ، موت کی طرف مت جاؤ۔ جب موت کا وقت ہے نا، اس سے آ جانا، بلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ تو خود آتی ہے، بے شک۔ کسی کو بلانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے۔ جہاں لکھی ہے موت، بندہ وہاں خود جا کے پہنچتا ہے۔ جی۔ جہاں روٹی لکھی ہے، بندہ جا کے خود پہنچتا ہے۔ جتنی سانسیں اتنی پوری کرنی پڑتی ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اس برے راستے کو چھوڑ دیں جو انہیں بربادی کر رہا ہے، اچھے راستے پہ آئیں جہاں زندگی ملتی ہے۔ تو یہ موروں کا مسئلہ جو ہے نا، یہ قابل علاج ہے، چاہے آپ کے گردن کے مورے ہیں یا پیچھے کا نام ہے یہ دل کا بالکل پیچھے کیسا، یہاں بھی کچھ ایسے مسائل ہوتے ہیں کہ وہ سانس لینا مشکل، سانس لیتے ہیں اس کی چیخیں نکلتی ہیں، اتنی تکلیف ہوتی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں قابل علاج ہیں، یہ آ کے علاج کریں۔ لیکن 2 چیزیں، ہمارے پاس آنے والا 2 بوتلیں پانی بھری لے کے آئے، وہی جس سائز کی تمہیں چاہیے لے کے آ جاؤ، جی۔ یہاں سے چائے لے کے آ جاؤ، لیکن پانی بھرا ہو جو آپ کو پڑھ کے فوراً واپس دے دیا جاتا ہے۔ اور کھانے پینے میں پرہیز ہوتا ہے۔ یہ جو اپنے بھائی کو بولوں، اس کا کال آئی تھی، تمام تکلیفوں والے ایک کام سیکھ لیں، جو میں ایک 42 سال کی ریسرچ کے بعد آپ سے سامنے چیزیں رکھ رہا ہوں، آپ کی بقا کے لیے، آپ کی سلامتی کے لیے رکھ رہا ہوں۔ آپ ٹنڈا، لوکی، توری، کریلا، بکرے گوشت، وہ بھی موروں والا، پٹھ کا گوشت، کمر کا گوشت، پٹھ کا ایک ہی گوشت ہے، روٹی، ڈبل روٹی، گرم دودھ، چائے، صرف یہ استعمال کریں۔ پھل میں سیب اور آڑو استعمال کریں، کافی ہے، یا پپیتا۔ تو آپ اس طرف آ جائیں، انشاءاللہ آپ کی جان تکلیف سے بچ جائے گی۔ انشاءاللہ۔ یہ تو آپ نے ان کو بہت ہی خوشی کی خبر سنا دی، کیونکہ بہت پریشانی میں مجھے لگ رہے تھے یہ بھائی۔ تو آپ جو ہیں بھائی ایک دفعہ حاجی صاحب کے پاس چلے بھی جائیے گا، تاکہ آپ کو اور آسانیاں ہو جائیں، باقی آپ کے معاملات جو بھی ہیں انشاءاللہ وہ حل ہو جائیں گے۔ حاجی صاحب نے ایڈریس بھی آپ کو بتا دیا۔ حاجی صاحب اب ہم بات کرتے ہیں تھائرائڈ کے حوالے سے۔ تھائرائڈ ایک ایسی بیماری بڑھتی چلی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے ہماری بہنیں جو ہیں وہ کنسیو بھی نہیں کر پاتی، بہت پرابلم ہوتا ہے، اور جب وہ سیویئر ہو جاتی ہیں تو ڈاکٹر کہتے ہیں اس کو آپریٹ کروا دیں، اور اس کا کوئی حل نہیں ہے۔ تو اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ کہ شاہ بھی بات لاکھوں فیصد ٹھیک ہے، لیکن اس میں ایک بہت بڑی کمی ہے۔ جی، پوری کر دیجئے۔ کمی یہ کہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ آپریشن کے بعد وہ ٹھیک ہے۔ جی بالکل نہیں ہے، نہیں ہے، بالکل نہیں ہے۔ تھائرائڈ قابل علاج بیماری ہے۔ ہمارے پاس اب لوگ موجود ہیں، مریض موجود ہیں، لیکن یہاں آتے ان کو وہ شرم سے پانی ہو جاتے ہیں، ورنہ ان کے وہ حالات جو تھائرائڈ سے ان کا برا حشر تھا وہ زندگی میں آ چکے ہیں، ٹھیک ہو چکے ہیں، فرسٹ کلاس سے۔ ہمارے یہاں مجبوری ہے کہ ہم سچ کا ساتھ نہیں دے سکتے۔ کل میں آپ کو یاد ہے کہ ہمارے ایک پروگرام میں زیادہ لمبا وقت نہیں ہوا، کوئی 10-15 دن پہلے کی بات ہے کہ ایک فیملی نے آنا تھا جس کے بچے کی سائڈ پہ گولے بنے تھے۔ بتایا تھا کہ جو وہ بہت سی باتیں جو آپ کو میں بتا بھی نہیں سکتا، بچہ 8-9 سال کا ہو گیا اس کے آس پاس۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ بچہ ماشاءاللہ الحمدللہ اپنی زندگی میں 90% سے زیادہ آ چکا ہے، وہ نئی جی سے ہم پہنچ رہے ہیں۔ ہم انتظار کرتے رہے، انہوں نے اپنا موبائل ہی بند کر دیا۔ وہ کل تشریف لے آئے، اچھا ٹھیک ہے، 15 دن کے بعد آئے، کہنے لگے جی بچہ کافی بہتر ہے، تقریباً 80-90% ٹھیک ہو چکا ہے، تو دوائی چاہیے، وہ جو آپ نے دیا تو اس سے بڑا فائدہ ہوا۔ میں نے کہا اچھا۔ میں نے اس سے ایک بات ہی کی تھی، یا شاید ہمارا پروگرام دیکھ بھی رہے ہوں، سن بھی رہے ہوں، کہ
शर्म आनी चाहिए लोगों जो झूठ बोलते हैं। यहाँ हम अल्लाह की मखलूक के लिए आते हैं, तो मुझसे बात करती है ना सिर्फ अल्लाह के लिए कर रही हो, बिल्कुल अल्लाह की मखलूक के लिए कर रही थी। अगर मैं आपसे बात कर रहा हूँ ना, अल्लाह गुआ सिर्फ अल्लाह रसूल के लिए मैं कर रहा होता हूँ यार, कि यहाँ मेरी आपकी गुफ्तगू से हमारे इस अमल से दुनिया को फैस पहुँच रहा है, बेशक लोगों को ज़िंदगी मिल रही हैं, अज़ियतें ख़त्म होती हैं। मेरी सोच यहाँ तक खुश होती, यहीं ख़त्म हो जाती। मैं आता हूँ तुम्हारी दुआ करके आता हूँ कि अल्लाह के शान से अच्छी बातें निकलें, मेरी ज़ुबान से अच्छी बातें निकलें, कोई ऐसी गलती न हो जो किसी को तकलीफ दे जाए। ये दुआ करके मैं घर से निकलता हूँ यहाँ आने से। बहुत एक ज़रूरत होती है, लेकिन जो वो सुन भी रहा हूँ सुन लें कि झूठ से गंदी लानत कोई भी नहीं। सबसे बड़ी लानत हमारे माशरा का ना जो नासूर है वो झूठ है। बिल्कुल मैं छोटी सी बात आपसे कहना चाहता हूँ कि मुझे यकीन है कि आप मेरी बात को आगे पहुँचा देंगे या सुनने वाले भी आगे तक पहुँचा देंगे। एक आलम दीन ने एक बड़ा खूबसूरत वाक़या सुनाया। उस आलम दीन ने बात की कि एक यहूदी ने इस्लाम कबूल कर लिया। जी इस्लाम कबूल करने के बाद जाके पहुँचे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं तो इस्लाम कबूल करने के बाद तुम्हें पछता रहा हूँ मैं। बोला क्यों पछता रहे हो? बोला तो झूठ, मैं तो झूठ की तो अमाजिगा हूँ, मैं तो झूठ का तो कोई हद नहीं है, और फिर मैं हर जुर्म करता हूँ, शराब में पीता हूँ, बदकिरदारी में करता हूँ, चोरी में करता हूँ, डाका में मारता हूँ, यहाँ तो इस्लाम में हाजी की सज़ा है, कुर्बान जाऊँ अपने प्यारे रसूल पे। क्या खूबसूरत, क्या प्यारी हस्ती, बेशक सुभान अल्लाह, फर्श से अर्श तक अल्लाह के बाद वही है। बेशक सुभान अल्लाह। सारी बात सुनने के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही बात की कि झूठ नहीं बोला। लो यार, मैं तो खामा परेशान था, अब तो जान छूटी, आज़ादी है, झूठ नहीं बोलूँगा। दिन गुजर गया, रात हुई तो जुआरी आ गए। सोच आई कि सुबह क्या बोलूँगी, यार रसूलुल्लाह मैंने जुआ खेले, चले जाओ, आज के बाद नहीं। चोर आ गए, लगा चोरी करनी, फिर वही सोचे सुबह नमाज़ पढ़ने जाऊँगा ना फजर में, क्या बोलूँगा, यार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये काम किया। बोला यार चले जाओ, आज के बाद नहीं। फिर खातून आ गई, आज रात में आपके साथ गुजारना चाहती हूँ। उसने कहा कि नहीं, आप चली जाओ, आज के बाद नहीं आना। ये नहीं कि एक ही करते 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 लोग आते चले गए, शराबी भी आ गए, कबाबी भी आ गए, सारे आ गए, तब ख़त्म हो गए, आज़ान फजर हो गई। उठा जाके वज़ू करके जाके नमाज़ पढ़ी, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इमामत में नमाज़ पढ़ने बोला, या रसूलल्लाह मेरी जान आप पे कुर्बान हो। क्या खूबसूरत मज़हब है। एक रात में दुनिया के गुनाह ख़त्म हो गए, माशाअल्लाह, एक रात में दुनिया जहान के गुनाह ख़त्म हो गए और ये अजियत ख़त्म हो गई। कुर्बान जो इस्लाम कितना प्यारा मज़हब है, इसलिए कहते हैं झूठ एक लानत है। बिल्कुल ना हमारा सियासतदान झूठ छोड़ सकता है, ना आम आदमी झूठ छोड़ सकता है। अगर एक सच हम लोगों में आ जाए ना, हमारे 90% मसाइल तो यही कि हाथों हाथ हाल हो जाए। बेशक ऐसे ही है बहुत। लेकिन मैं उसकी जो बात की पहले, इसी जो अभी जो बच्चे की बात हुई है, मैंने ये बताई, ऐसे पहले बेहिसाब लोग हैं। एक खातून लड़नी चाहती थी, उसको कैंसर था, ये बगल में ये लटका हुआ, यहाँ से यहाँ लटका हुआ, यहाँ यूँ भी चल के आती थी इस तरीके से। इलाज होते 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 उसका शोर बच्चे साथ आते थे, इलाज हुआ, माशाल्लाह कैंसर ख़त्म हो गया, ठीक ठाक हो गई। उसको जी प्रोग्राम का था, शोर सीने में हाथ मारे, मौलवी साहब मैं आऊँगा लेके, और रात को 10 बजे करीब सी बच्ची का फ़ोन आया, जी हम नहीं आना चाहते हैं। कोई बात नहीं, उसके बाद भी आए, इलाज करवाया। बच्ची की ये मिसाल थी, शीशे पे आप क्या नाम है लोहा मार दो, उसके मुंह का ये हाल था, ये नहीं थी, लचक नहीं थी, फिर सिर्फ एक लकड़ी थी पूरे चेहरे पे। उसका इलाज हुआ, बच्ची भी ठीक हो गई, अपनी ज़िंदगी में हम खुश हैं। आए ना आए, लेकिन इस बात से तकलीफ पहुँचती है कि आप झूठ ना बोलें। बिल्कुल, और यहाँ पर जो भी लोग आते हैं हाजी साहब, तो सदका जारिया में अपना हिस्सा डालते अपना हैं। हिस्सा डालते हैं। बेशक बदनसीब इंसान है जो दुआ से महरूम है। बिल्कुल, बदनसीब इंसान है जो दुआ से महरूम है। खुशनसीब इंसान वो जिसके पीछे सैकड़ों हज़ारों लाखों हाथ उठ रहे हो, बेशक वो खुशनसीब है। यहाँ जो हमारे प्रोग्राम में आते हैं, उनके पीछे दुनिया की दुआएं होती हैं। हम तो देते ही रहते हैं, दुनिया की दुआएं क्यों होती हैं कि उससे लोग फैज़ उठा रहे होते हैं। लेकिन ये बोलते हैं, हाय अल्लाह, लोग बोलेंगे तुम्हारे बेटे को ये था, तेरी बेटी को ये था, अच्छा आपको भी ये था। इससे बाहर निकलना ज़रूरी है। बिल्कुल, ये अपने आप को धोखा दे रहे हैं, आपको मुझे नहीं दे रहे हैं, ये अपने आप को धोखा देते हैं। तो ये वो लोग हैं कि जिनका यकीन करना आसान काम नहीं। हाँ, लेकिन मैं अपनी जगह पे कायम हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह, कि शफा मिल रही है। बिल्कुल बिल्कुल शिफा मिलती है। कॉलर शामिल करते हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम।
جی کون بات کریے کہاں سے؟ جی میں مسز ریاض بات کر رہی ہوں. جی مجھے مسز کہنا ریاض یہ ہے- فرمائیے گا. جی مجھے یہ کہنا ہے کہ میرے دل میں تکلیف ہے, کئی سال ہو گئے ہیں. میں نہیں سمجھا. اچھا پیٹ میں تکلیف ہے؟ جی نہیں, دل میں. دل میں تکلیف ہے, کئی سال ہو گئے. ٹھیک ہے. کہاں سے بول رہی ہیں؟ 2 بار مجھے اسکین بھی کر چکا ہے, اور اب مجھے یہ ہوتا ہے کہ میری دھڑکن بہت تیز ہو جاتی ہے. کبھی کبھی رات کو سو کے اٹھی تو میں صبح دھڑکن بہت تیز ہوتی ہے, اس سے اٹھا نہیں جاتا. پھر بعد جاتی ہوں واش روم تو پھر آ کے دوبارہ لیٹتی ہوں, ذرا ٹھہرتی ہے تو پھر دوبارہ شروع ہو جاتی ہے اگر باتھ روم جانا ہو یا اٹھنا ہو. اس کے بعد 1-2 دن میری حالت بہت وہ رہتی ہے, کمزور. تو مجھے کیا کرنا چاہیے؟ کوئی ایسی آپ دوا؟ کہاں سے بول رہی ہیں بیوی؟ جی میں کراچی سے بول رہی ہوں. کراچی سے بات کریں. کراچی سے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, آپ ہمارا پروگرام دیکھیں, آپ کو بتاتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کالنگ. اللہ حافظ. جی سب سے پہلے کہکشاں کاغذ ہے. یہ تمام سننے والے, دیکھنے والے, جہاں جہاں بھی بیٹھے ہیں, دل والے ایک ہاتھ دل پہ سامنے رکھیں, ایک پیچھے رکھیں. پروگرام کے اینڈ میں جو کاٹ ہوگی تو اس میں شریک ہو جانا. بی بی آپ میرے پاس آ جائیں, میں کراچی میں بیٹھتا ہوں, بادر آباد 4 مینار چرونگی 7 سیلانی والے, ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں. صبح 11 سے رات 8 روزانہ کا ٹائم ہوتا ہے, اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم ہوتا ہے. آپ جس تکلیف میں بھی ہیں, جس درد میں بھی, تمام لوگ اسی تکلیف میں آئیں گے. میں اللہ پہ میرا یقین ہے کہ آپ ہنستے مسکراتے ہو جاؤ انشاءاللہ. انشاءاللہ. 2 بوتلیں پانی کی بھری لے کے آ جائے. خاتون کو جتنی بھی تکلیف ہے اس تکلیف میں میرے پاس آ جائے, اور انشاءاللہ انشاءاللہ بہت بہتری ہوگی. انشاءاللہ. میرا دعویٰ نہیں, لیکن یہ یقین اٹل رب نے شفا دینی اور ٹھیک ہونا ہے. بالکل حاجی صاحب, ان کو تو دل میں تکلیف ہے, ان کا مطلب ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے. اگر واش روم جا رہی ہیں یا اٹھ کے بیٹھ رہی ہیں تو بھی ہارٹ بیٹ تیز ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ بھی جو دل کے دیگر امراض ہوتے ہیں, جو دیگر مریض ہوتے ہیں, وہ بھی آپ کے پاس آتے ہیں. اس کی خصوصیات بھی بتائیے گا کہ ماشاءاللہ جن کے دل جو ہے وہ بڑے اپنے سائز سے بڑے ہوتے ہیں, جن کے دل سکھڑ جاتے ہیں, ایسے بھی پیشنٹس میں نے سنے ہیں آپ سے کہ وہ بھی فیضیاب ہو چکے ہیں. الحمدللہ ہمارے پاس تمام چیزیں موجود ہیں. جن کا دل اپنے سائز سے ڈبل ہو جائے وہ آپ سب جگہ پہ آ جاتا ہے, جس میں کہتے ہیں میڈیکل میں ناقابل علاج. بالکل. جس کا دل سکڑ جاتا ہے, شلنگ ہو جاتا ہے, چھوٹا ہو جاتا ہے, پٹھے سکڑ گئے, دل چھوٹا ہو گیا, اب اس کو سانس لینے میں مشکل ہے, کام کرنے میں مشکل ہے, چلنا پھرنا میں مشکل ہے, وہ بھی الحمدللہ آپ واپس اپنی جگہ پہ آ چکے. اسے بڑی محنت کرنی پڑتی ہے. ہمارے پاس بہت سارے مریض ہیں, ایسے بہت سارے ہیں جن کو 25% یا 20% کام کر رہا تھا, وہ آج ماشاءاللہ 60% تک پہنچے ہوئے. ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, اپنی زندگی میں آ چکے ہیں. میں شفا رب اللہ دیتا ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ میں کوشش کرتا ہوں, لیکن وقتاً فوقتاً میں ڈاکٹروں سے ضرور بیٹھ کے مشورہ کرتا ہوں. لیکن ڈاکٹر کون سے؟ جو شرافت اللہ جی نا, جو میرے پاس زیر علاج ہوتے ہیں. اگر میں کسی کو بولوں کہ ڈاکٹر کہکشاں تشریف لائیں, آپ سے مشورہ کرنا ہے, تو ڈاکٹر کہکشاں 2 سال تک نہیں آئے گی. مثال دی میں نے. جی. اور 2 سال کے بعد آپ کو کام پڑ گیا, السلام علیکم حاجی صاحب. وعلیکم السلام, میں فلانی ڈاکٹر بول رہی ہوں. بولا ہاں آپ نے مجھ سے کہا تھا ایک رپورٹ چیک کرنی ہے, تو میں آنے وجہ کچھ ذاتی سے کام پڑ گیا, میری طبیعت ٹھیک نہیں, میری ماں کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے, اور میری اولاد نہیں ہو رہی ہے, شادی ہو گئی, بچے نہیں ہو رہے, اور میں آنا چاہتی ہوں. میں نے کہا بی بی وہ مریض ٹھیک ہو کے شادی ہو چکی اور ایک کہنا ہے بچے کی ماں ہے. ماشاءاللہ. اور تمہیں اب یاد ہے, یہ ہمارے پاس ڈاکٹروں کی شرافت جو ہمارے پاس جو ہوتا ہے, میں آپ کو وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں. ہاں جو زیر علاج ہے نا, وہ بڑی شرافت ہے. بالکل حاجی صاحب, بات کنٹینیو کرتے ہیں. یہاں پہ بریک کا ٹائم ہو گیا. ناظرین آپ لوگ کہیں جائے گا, وہ دیکھتے رہیے مسکراتی سے. جی ناظرین, ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو, جس کا نام ہے مسکراتے. سو بریک کے دوران ہماری کالر تھی جن کا سوال تھا اپنے بھتیجے سے ریلیٹڈ. حاجی صاحب ان کا جواب دیں گے. جی حاجی صاحب فرمائیے گا. سوال یہ تھا کہ اس سے بتائیے کہ کیا مطلب ہے کہ کڈنی جو ہے نا پھیلی طرف جا رہی ہے, بقول ان کے کہ ڈاکٹر نے کہا کہ پہلے ڈائلسس ہوگا پھر ٹرانسپلانٹ ہوگا. جو ان کو اپنا کام کر رہے ہیں وہ کرتے رہیں. یہ بچے کو لا کے 7 دن تک روزانہ دم کرا لیں. ایڈریس میں پھر سے بتا دیتا ہوں, بادر آباد 4 مینار چرونگی 7 سیلانی والے, ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں. صبح 11 سے لے کے رات 8 کا ٹائم ہے, اس ٹائم آ جائیں, اور اتوار صبح 10 سے 2 کا ٹائم, اس ٹائم آ جائیں. آ کے دم کرائیں, دیکھیں کہ آپ کے سامنے 15 دن میں کیا رزلٹ آتا ہے. ابھی فوری طور پہ یہ کام کر لیں کہ آپ نیم گرم پانی میں چائے کا 1 گلاس پانی, ابھی اگر پانی اگر ڈاکٹر نے کم کیا تو پھر اس حساب سے پانی کم لینا. ٹھیک ہے. نیم گرم پانی میں تھوڑا 4-6 قطرے شہد ملا لیں. شہد ملانے کے بعد صرف 2 چٹکی تخم بالنگا, 2 چٹکی, یہ پھر بول رہا ہوں 2 چٹکی, اس میں ملا کے اس سے فوراً پلا دیں.
کھلائیں، یہ روزانہ ایک ٹائم کر لیں، اللہ خیر کرے، خیر ہوتی ہے۔ تو یہ آپ کو ایک ہفتے میں جواب مل جائے گا کہ آپ کے بھتیجے کی کڈنی کس حد تک بہتر ہو رہی ہے۔ ماشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، یہ وہ لوگ کر سکتے ہیں، ڈاکٹر سے پھر پوچھ لیں، لیکن ڈاکٹر بہت سی باتیں منع کر دیتے ہیں، ان کی بات مان لیں، اسی آپ وہاں پر زیر علاج ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس جو آ کے علاج کرتا ہے وہ ہماری بات ماننے کا پابند ہوتا ہے۔ آپ جہاں علاج کریں تو آپ سے بات مانیں، لیکن پوچھنے میں کوئی برائی نہیں ہے کہ ہمیں تو بولیں گا کوئی بری چیز نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ اس کے لیے فائدہ مند ہے۔ دوسرا کام یہ کریں کہ پہلے یہ کر کے دیکھیں اس سے فائدہ تو ٹھیک ہے، اگر اس میں ان کو ریکوری زیادہ نہیں ہے تو پھر ایک کام کر لیں کہ آپ تھوڑا جوس نکال لیں سیب کا، یعنی تقریباً اتنا جوس ہونا چاہیے، 1 کپ کے قریب، اس میں 3-4 قطرے تازے لیمو کے نچوڑ دیں، وہ مریض کو پلا دیں۔ یہ روزانہ ایک ٹائم کرنا ہے۔ 15 دن میں آپ کے سامنے رزلٹ ہوگا کہ یہ کڈنی کس حد تک بہتر ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی، دونوں باتیں سامنے آ جائیں گی۔ لیکن جب 7 دن بلاتے ہیں، بلا کے تو اس کو کیا نام ہے دم کرتے ہیں، اس کے بعد جو کریم اور آئل دیتے ہیں اس کو گرم پانی میں سکائی ہوتی ہے، اس کے لیے ان کی بہتری ہو جاتی ہے۔ بہت سے لوگ، جیسے ہمارے پہ ایک پروگرام میں وہ لڑکا آ نہیں سکا، لیب ٹیکنیشین تھا، اس کی کڈنی فیلئر پہ جا رہا تھا، ڈاکٹر نے بولا کہ ڈائلسس کر لو، لیکن ڈائلسس کرانے سے پہلے واقعی اس نے علاج کیا تو وہ ٹھیک ہوا۔ اس کے بعد کئی اور لوگوں لے کے علاج کیا، ان کا بھی علاج کیا تو الحمدللہ ان کو بھی اللہ نے بہتری کی ہے۔ بالکل۔ میرا کوئی دعویٰ نہیں، میں بڑا معصوم آدمی، لیکن کوشش ضرور ہے کہ اللہ کی مخلوق کی شفا بقا سلامتی ہو جائے۔ بے شک۔ تو یہ جو بھی ہم محنت کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، پلان کرتے ہیں، وہ انسان کی سلامتی کے لیے کرتے ہیں، انسان کی بقا کے لیے کرتے ہیں۔ ان پہ کسی کا احسان نہیں ہے، اپنے اللہ کے پیار میں، رسول کی محبت میں کر رہے ہیں، اللہ اس کو قبول کر لے اور سب کی شفا بقا، سب کی روزی کشاد ہو، سب کی شادی بیاہ سمیت، اولادوں سمیت سارے معاملے اللہ حل کر دے۔ آمین ثم آمین۔ تو یہ چیزیں ہیں کہ یہ لا کے جب دم کرائیں گے تو ان کو خود ایک ہفتے میں 10 دن میں جواب ملے گا کہ اللہ کرے کہ ان کو کڈنی ٹرانسپلانٹ کی ضرورت نہ پڑے، اللہ کرے کہ یہی گردہ اس کے دونوں گردے 100% کام کریں انشاءاللہ۔ ابھی حال ہی میں ایک میرے سامنے ایک کیس ہوا، اتنی ذہنی اذیت، ایک تو وہ رشید صاحب جو کینسر والے ڈاکٹر ہیں، وہ ٹھیک ہونے کے باوجود ڈاکٹر نے بلا کے کاٹا پیٹا اور دو دن کے بعد لاش گھر میں بھیج دی، جب وہ ماشاءاللہ 99% ٹھیک ہو چکا تھا۔ ایک ابھی حال ہی میں لاہور کے واقعہ میرے سامنے آیا، کسی کے حوالے سے بچے کو دعا دے رہے تھے، اس کو کڈنی ٹرانسپلانٹ کیا اور وہ زہر پھیل گیا اندر، اتنا سا جو گردہ ہوگا نا وہ اتنا بڑا بن گیا، اتنا بڑا، اور پورا پس سے بھرا ہوا۔ اللہ، پھر انہوں نے وہ گردہ نکالنے کے بعد وہ دوبارہ اس پہ اس دوران بھی ڈائلسس شروع ہو گئے تھے۔ تو یہ کہنا بہت مشکل ہے کہ کس کے وہ شفا کہاں سے لکھی ہے، کہاں سے ملنی ہے، کیونکہ یہ راز اللہ کے پاس ہے۔ کس کی روٹی کہاں سے ملنی، کس کو شفا کہاں سے ملنی ہے، یہ راز یہاں کسی کے پاس نہیں ہے، اللہ کے پاس ہے۔ دیکھو کیا کہ میں چھوٹی سی بات کہنا چاہتا ہوں کہ تمہیں بری لگے تو مجھے بول دینا، مجھے برا نہیں لگے گا۔ ہمارے یہاں میڈیا پہ آپ دیکھو، آپ خود بھی کام کرتی ہیں، میڈیا پہ کام کرتی ہیں، بہت اچھا کام کرتی ہیں، جیسے خاتون نے بھی آپ کی تعریف کی، ہم تو آپ کی تعریف ہمیشہ کرتے ہیں، تو آپ کو پسند ہو، کام کرتے رہتے ہیں، ہماری شادی ہو، میں بہت عزیز ہو، تو دیکھنے سننے کی سمجھنے کی ضرورت ہوتی ہے کہ ہر جگہ پہ سب ٹھیک نہیں ہے۔ اگر سب ٹھیک ہونے لگے نا تو یہ دنیا جنت بن جائے۔ بے شک۔ آپ اچھا کام کریں گی نا، آپ کے کام میں اگر 2 تعریف کریں گے تو اور آپ کے مخالف بھی 8 ہوں گے جی، اور جہاں آپ کے مخالف ہیں نا وہ آپ کی کامیابی 100% ہے، جہاں آپ کے سارے آپ کے تابع دار ہیں نا وہ آپ کی 100% ناکامی تسلیم کر لو وہیں پہ، کیوں کہ وہ آپ کی برائی کو آپ کے سامنے لانے کے قابل نہیں۔ اگر آپ کی برائی کو سامنے آتا ہے تو وہ آپ پہ احسان کر رہے ہیں تاکہ اپنی اصلاح کر سکو۔ میں اس شخص کو بہت پیار کرتا ہوں جو بولتا ہے یار کہ کوئی بات بولتا ہے، میں کہتا ہوں یار ایسی مجھے دلیل دے دو تاکہ میں اپنی اصلاح کر سکوں، مجھے اچھا لگتا ہے، میں خوش ہوتا ہوں، لیکن اس کی دلیل سر ہوتا ہے نہ پیر ہوتا ہے، تو معلوم یہ ہوا کہ وہ جو اس نے خود کیا وہ ہوتا ہے نا وہ مجھے سنا رہا ہوتا ہے، تو میں کہتا ہوں یار یہ تو ساری کہانی تمہاری اپنی ہے، بولے میں اپنے آپ کو دیکھ کے سب کو فیصلہ کرتا ہوں۔ میں نے کہا نہیں، آپ اپنے آپ کو دیکھ کے سب فیصلے مت کرو، بالکل۔ اگر تو شرابی سب شرابی ہو جائیں گے، تو چرسی رونچی سب چرسی رونچی ہوں گے، تو چور ہے ڈاکو ہے تو سب ایسے ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہے۔ انسان کو اصلاح کی ضرورت ہے، مجھے بھی چاہیے اصلاح، آپ کو بھی چاہیے۔ بے شک حاجی صاحب،
हाजी साहब, जैसे कि आपने जिक्र किया, हमने बहुत सी बीमारियों के हवाले से बात की, कैंसर के हवाले से बात जो है वो काफ़ी दिनों से रह जाती है। हम लोग बात करते हैं दीगर बीमारियों के हवाले से। कैंसर पेशेंट्स जो हैं वो बहुत ही अजियत में ज़िंदगी गुजारते हैं, ख़ास तौर पे जो मुंह का कैंसर फैलता जा रहा है, बहुत तेज़ी से फैल रहा है। इसकी बेसिक वजह तो सबको पता ही है, जो हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा जो अजीब अजीब से गुटके होते हैं, इसका इस्तेमाल करते हैं, इस वजह से होता है। उसके अलावा पेट का कैंसर है और भी बहुत से कैंसर होते हैं, तो उसके हवाले से बताइएगा, क्योंकि आपके पास माशाल्लाह कैंसर का बेहतरीन इलाज है। देखिए कहकशा अल्लाह ने बहुत लोगों को शिफा दी, कुछ ऐसे को शिफा नहीं मिली, उनकी शिफा मेरे पास नहीं लिखी थी। रोटी यहाँ लिखी वहाँ से मिलेगी, शिफा जहाँ लिखी उसको वहाँ से मिलना है। बेशक। लेकिन वो मरीज़ जिसकी उम्मीद हमें ये भी नहीं होती कि हफ्ता जिंदा रहेगा, वो ठीक होने के बाद वो शादी होती है, बच्चे पैदा करते हैं, उनके बच्चे भी आज जवान हैं माशाल्लाह। लेकिन ऐसे ये बोलता है, हमारा ख्याल होता है मुमकिन है 8-10 दिन के अंदर अंदर ये आप ज़िंदगी में आ जाएगा, वो 6 महीने में नहीं आता है। बिल्कुल। तो निज़ाम इलाही को समझना आसान काम नहीं है। अगर हम ये समझ लें निज़ाम इलाही को हम समझ चुके हैं, हम बड़े नादान हैं, गलत है। निज़ाम बनाने वाले को पता है उसे क्या बनाया, उसका नाम है अल्लाह सुब्हान ताला। सुभान अल्लाह। बेशक। आपको मुझे किसी को नहीं, मैं छोटी सी मिसाल आप देना चाहता हूँ, बुरा नहीं मानना कि शायद आपके सामने कुछ लोग आए तो आपसे सवाल करें, मैं आपको पहले भी क्लियर कर देता हूँ। अपनी अपनी जो लेके बैठे होते हैं ना कि ये हो जाएगा, योगा योगा इल्म नजुम लेके बैठे होते हैं। मेरी जो अकल काम करती है कि अल्लाह के अलावा किसी के पास इख्तियार नहीं। बेशक। मेरी अकल तस्लीम करती है कि जो इल्म रब के पास है वो किसी इंसान के पास नहीं। मेरी अकल मानती है कि बोलते हैं फलाना ये होगा, फलाना ये होगा, फलाना होगा, तो कुछ नहीं होता, सारा काम उल्ट हो जाता है। इमरान खान के पास भी नजुमी की लाइन लगी हुई थी, याद होगा आप। अगर मेरा ख्याल अगर गलत नहीं तो इमरान खान की बर्बादी नजुमियों के हाथ से हुई, क्योंकि मैंने भी ख्वाब देखा है। और मैं इस छोटी सी जगह बता देता हूँ जी कि वो ख्वाब के बाद में करता हूँ। पहले आपको एक खूबसूरत बात बता दूँ। जी। एक बादशाह के पास से एक नजूम वाला गया, उसने बोला कि मैं हाथ दे के माजी मुस्तकबिल हाल सब बता देता हूँ, बता देता हूँ। जी जी। बादशाह ने हाथ सीधे कर दिया, देख लो। उसने बोला तेरे पास तो ज़िंदगी नहीं है, मैं तुम्हें क्या बताऊँगा। तो उसने बोला तुम्हारे पास कितनी ज़िंदगी। बोला मैं 20 साल जिंदा रहूँगा। जला के बुलाया, सर उतार दो, उसका सर उतरवा दिया। और जिन्हों को बोला कि जो 20 साल जिंदा रहने वाला वो तो जा चुका है, मैं तो बैठा हूँ। तो ये अल्लाह के काम अल्लाह जानता है, आप हम नहीं जानते। बेशक बेशक। नाज़रीन, अब हाजी साहब दुआ कार्ड का वक्त हुआ चाहता है। दुनिया जहान में कायनात में जो भी लोग हमें देख रहे हैं, जिसके जहाँ तकलीफ है, एक हाथ अपने सर पे रखें, एक हाथ अब जहाँ पे तकलीफ है वहाँ रखें। इंशाल्लाह हाजी साहब दुआ कार्ड करा रहे हैं, आपका फाका होगा। जिसको जहाँ जहाँ तकलीफ है वहाँ रखे, आमीन सुम्मा आमीन या रहमत लिल आलमीन। सब तकलीफ बीमारी जिन ज्यादा मुझे परेशानी आमीन। छोड़ दो, 12 पकड़ो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। छोड़ दो, 12 पकड़ो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। छोड़ दो, 12 पकड़ो, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। छोड़ दो। ये प्रोग्राम हमारे एडीएम नेचुरल यूट्यूब चैनल में मौजूद है। जितने लोग बीमार हैं, दिल वाले हैं, दिमाग वाले हैं, जहाँ भी दर्द है, कर्ब है, तकलीफ है, मोरों वाले हैं, वो इस प्रोग्राम को अपने सामने लगाएं और इससे भरपूर फ़ायदा उठाएं। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह चंद सेकंड में शिफा जाती है। ये यहाँ नहीं, कायनात पे कहीं भी हो। बिल्कुल, कायनात में कहीं भी, यही बात हम हमेशा कोट करते हैं। हाजी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह ज़िंदगी रही तो आपसे फिर मुलाकात होगी। यहाँ पर पहला सेगमेंट जो है इख्तिताम पजीर हो रहा है। नाज़रीन, आप लोग कहीं जाइएगा मत, न्यूज़ ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। देखते रहिए मुस्कुराते सब।